दुनिया में जो भी माँ बाप है ना, सबके दिल एक जैसे होते हैं। मैं कहती हूँ चींद परिंद जो परिंदे होते हैं ना, वो भी देखें अपनी छोटा सा तो उनका मुंह होता है, उसमें वो खाना पकड़ के कहीं से ढूंढ ढूंढ के तो फिर लाते हैं अपने बच्चों के लिए। ऐसे ही हमने आज किया, अपने बहुत से टिफ़िन रेडी किए, बच्चों के लिए खाना पैक किया, रात को रख दिया था। सुबह उठी, आपको मैंने अपना थोड़ी सी शक्ल दिखाई, और फिर मैंने ड्राइव वे हमारा बहुत गंदा था, बहुत मैस हुआ था, पत्ते ही पत्ते उड़ के आए हुए थे लोगों के दरख्तों से, लोगों के दरख्तों से। तो वो धोए हमने सारा, और फिर मैं अंदर आई। अंदर आके पहले मैंने कपड़े बाहर डाले। कपड़े डालने के बाद मैं देख रही थी कि इसको गार्डन को जेट वाश मारने की ज़रूरत है या नहीं। फिर मेरे हस्बैंड ने बोला लेट हो जाएंगे, इसको कल कर लेना। फिर मैंने ऐसे ही सब कुछ छोड़ दिया। वेदर देखा फ़ोन पे, मैंने कहा कल अगर सन है तो फिर मैं कपड़े बाहर ही पड़े रहने देती हूँ। तो कल जी है सन, लेकिन यहाँ के वेदर का कोई पता नहीं चलता कि अभी क्या है और कल क्या हो जाए। फिर मैं किचन में वापस आ गई, और किचन में जो मैं ऊपर रात को बच्चे खाना ले लेके जाते रहते हैं, कप जो चाय वाले कप लेके जाता है हमज़ा और वापस नहीं लाता, वो ढूंढ के लाई। पहले मैंने कहा वो मैं धो लेती हूँ। अगर सिंक में बर्तन हो या किचन गंदा हो ना, मुझे खाना बनाने का बिल्कुल नहीं दिल करता। पता नहीं, ऐसे सुस्ती सी छाई रहती है, दिल पे बोझ सा रहता है मेरे। वो सिंक साफ़ किया, बर्तन धोए। उसके बाद मैंने इनसे पूछा कि आप लोग क्या खाओगे ना नाश्ते में। हमारे घर संडे और सैटरडे को स्पेशल ब्रेकफास्ट होता है, या पाए बनते हैं या चने बनते हैं या ऐसी चीज़ें। लेकिन आज लेम का मैंने बनाया था सालन। तो इनको मैंने बोला वो अगर खाना है तो मैं आपको जल्दी से रोटियां बना दूं उसके साथ, या फिर पराठे और अंडे खाएंगे। तो एक ने बोला, मेरे बेटे ने बोला कि मुझे पराठा और अंडा खाना है, और हस्बैंड ने बोला है कि उनको रोटियां खानी है। मैंने कहा ओके। बेटी मेरी ने जी कहा कि मुझे कुकी डो खानी है, और मेरी जो दूसरी बेटी है उसने बोला कि मुझे बिरयानी खानी है। अब सबकी डिफरेंट डिफरेंट चॉइस थी, तो मैंने कहा चलो, अभी वो बेटियां तो आई नहीं है। जो दो आए हुए हैं, एक बाल कटाने गया था क्योंकि कल उसकी यूनिवर्सिटी थी, तो यूनिवर्सिटी है, तो उस इस वजह से वो उसको ज़ाहिर है बाल शाल कटवाने थे, थोड़ी न्यू लुक न्यू शक्ल बनानी थी अपनी। फर्स्ट डे होता है ना, तो बच्चे एक्साइटेड होते हैं, फिर एक हफ्ते बाद फिर से हालत बिगाड़ लेते हैं जब थोड़े से वो हो जाते हैं जाके। तो मैंने अपने लिए फिर मैंने भी पराठा बनाया था, मैंने भी वही खाया, और इन दोनों को भी वही दिया। काम मैंने कल कर लिए हुए थे, किचन साफ कर लिया था आप सबके सामने जब बिरयानी बनाई थी उसके बाद की। तो किचन इतना गंदा नहीं था। जब मैं नाश्ता बना लूँगी या उनको दे दूँगी, तो उसके बाद फिर मैं एक बार फिर जल्दी से हूवर मार दूँगी। मॉप शॉप की ज़रूरत नहीं है। जिस मैट पे मैं खड़ी हूँ, उसी मैट पे मैं खड़ी होके बस दो रोटियां एक पराठा बनाया है, दो पराठे सॉरी, और थोड़े से बर्तन थे बस वो धोए। यहाँ पे मेरा पराठा पक गया हुआ था। लास्ट वाला मैंने कहा मैं आपको दिखा दूँ यहाँ पे कि मैं आज जल्दी में ना, मैंने वो लच्छा पराठा नहीं पकाया, मैंने वो जो दो पेड़ियाँ नहीं होती छोटी छोटी, उनको जोड़ के आपस में, तो वो मैंने जोड़मा पराठा उसको बोलते होते हैं, वो पकाती हैं। और मुझे गाइस अभी तक ना अपने पराठे का मज़ा नहीं आता, पता नहीं क्यों। मुझे मेरी अम्मी पराठा बनाती हैं, हालांकि मेरी अम्मी का पराठा इतना भी कोई अच्छा नहीं होता कि बहुत पतला है हो या लच्छा हो या क्रिस्पी हो, ऐसा भी कुछ नहीं है। इतना मोटा सा पराठा बनाती है मेरी अम्मी, लेकिन पता नहीं उसमें ऐसा मुझे खुशबू आती है और ऐसा टेस्ट आता है, आई डोंट नो कि यूज़ टू हुई हुई थी बचपन से, किसी और के हाथ का खाना नहीं खाया था या ऐसे। और मज़े की बात यह है कि हम किसी के भी घर नहीं जाते होते थे ना जब छोटे थे। मैं भी हम लोग हमारे घर नहीं आते थे क्योंकि अम्मी होती नहीं थी, जॉब पे होती थी। मैं और मेरी बहन होती थी इकट्ठी, तो इसीलिए फिर शायद बस अम्मी का ही हाथ का खाया। अगर किसी की शादी हो
یا کسی کے گھر سے چاول آ جائیں اس طرح کھانا الگ، لیکن کسی کے گھر جا کے اسپیشل مجھے یاد نہیں ہے کہ ہم نے کھایا۔ یہاں پہ بھی پھر جی ناشتہ شاشتہ ہو گیا تھا، بچوں کو جلدی جلدی دے کے ریڈی کر کے کچن صاف کر کے پھر میں آئی تھی گاڑی میں جو آپ کو پورا سامان پیچھے نظر آیا ہے وہ سارا تنا ہے گاڑی میں۔ پھر جی ہم پہنچ گئے تھے لیسٹر میں۔ پھر یہ جی بیٹی کا روم تھا، بالکل ان کو پسند نہیں آیا روم، کیونکہ روم کا سائز تو ٹھیک تھا لیکن روم اتنا کلین نہیں تھا، تھوڑا ڈسٹی بھی تھا، فلور بھی نیچے سے ٹوٹا ہوا تھا، الماری بھی ایک ہی تھی، اور وہ بھی ایک چھوٹا سا خانہ، اور ایک اس کی اچھی بات تھی جو انہوں نے فریج نیا دیا ہوا تھا، باقی اور اس میں کوئی بھی خاصیت نہیں ہے۔ فلور آپ نیچے تھوڑا سا، مجھے یاد نہیں رہی میں صحیح سے ریکارڈ کرتی تو تھوڑا سا نا نیچے سے فلور تھوڑا سا نہیں بلکہ زیادہ ہی ٹوٹا ہوا تھا، تو وہ پھر ہم نے جا کے ریسیپشن میں بولا کہ یہ کیا فلور تو سارا ٹوٹا ہوا ہے، ہم نے تو سارا پیش کر لیا ہے، تو کہہ رہا ہے کوئی نہیں ابھی بندہ آئے گا، اپوائنٹمنٹ اس کی ہے تو وہ کل آئے گا تو فکس کر کے دے دے گا۔ خیر میری بیٹی نے بولا میں ابھی بھی نیکسٹ ویک آؤں گی، حمزہ کو ادھر رہنا تھا تو حمزہ کے لیے وہ ہو گیا تھا کہ چلو مجھے آ کے سونا ہی ہے تو میں کیا کروں گا نا فلور کو، وہ چلو ہم ہو گئے، پھر وہ ہم واپس آئے، ہم گئے جی پھر کھانا کھانے، بھوک لگ رہی تھی بہت بڑی، بہت بری کہہ رہی ہوں بہت بڑی، تو وہاں پہ پھر سب کی چوائس تھی کہ ہم نے توا کھانا ہے، کوئی کہتے گرل کھانا ہے، کوئی کیا برگر کھانے، تو مجھے لگا کہ نہیں بیٹا آپ لوگ تو روز ہی باہر آتے ہو، میں کبھی کبھی آتی ہوں تو مجھے جانا ہے بٹ کڑھائی، مجھے اپنے دیسی کھانے کی کریونگ ہو رہی ہے، جیسے افغانی رائس ہو گئے، اور وہ جو تھوڑی وائٹ کڑھائی نہیں ہوتی اس کا دل آ رہا تھا، مطلب افغانی ٹائپ ان کا کھانا ہوتا ہے بڑے مزے کا، لیکن کوئی اس میں اسپائس نہیں ہوتی ہے کچھ بھی نہیں، بچے بڑے آرام سے کھاتے ہیں۔ ہماری جنت کا یہ پہلی دفعہ ہے کہ وہ کڈ میل نہیں آیا، اس نے ہمارے ساتھ ہی کھانا شیئر کیا، لیم کا سالن آرڈر کیا تھا، کابلی پلاؤ آرڈر کیے تھے، اور چکن کی کڑھائی آرڈر کی تھی، نان تھی، روٹیاں تھی، ڈرنکس تھی، اور چکن ملائی بوٹی تھی، اور یہاں پہ چپلی کباب تھے، چپلی کباب بالکل مزے کے نہیں تھے، پکچر میں تو اچھے لگ رہے ہیں ویڈیو میں، لیکن جب ان کو کھاؤ نا ایسے ہارڈ تھے، اور جیسے کچھ ربڑ نہیں ہوتی اس طرح کے تھے، وہ نہیں اچھے لگے، لیکن سروس بھی نہیں اچھی تھی، سروس بھی رائٹ تھی، لیکن باقی اگر کڑھائیاں دیکھی جائیں تو کڑھائیاں اچھی تھی، مزے کی تھی، ان کو ہم نے بولا تھا کہ ہمیں نان دے دو تو وہ جا کے روغنی نان لے آئے، وہ جو بندہ بریک فاسٹ میں نہیں ملتے پاکستان میں وہ والے لے آئے، پھر میرے ہسبینڈ نے بولا نہیں، خیر ہم نے جلدی جلدی کھانا کھایا، اور پھر بچوں نے بولا ابھی تو ہم نے ڈیزرٹ بھی کھانا ہے، کیونکہ اب پتہ نہیں ہم 1 منتھ میں ملیں گے یا 2 میں ملیں گے یا 2 ویکس میں ملیں گے، تو ان کی تو عادت ہے ہر ویک جا کے ڈیزرٹ کھانا، تو ہم نے کہا چلو جا کے ڈیزرٹ کھاتے ہیں۔ پھر ہم وہاں پہ گئے، یقین مانے اتنی سستی شاپ تھی، 5 پاؤنڈ کا ایک ڈیزرٹ تھا، جو سا بھی لو آپ 5 پاؤنڈ کا تھا۔ ہمارے ادھر نوٹنگم میں تو اتنے ڈیزرٹ مہنگے ہیں، 5 پاؤنڈ کے تو آج کل تو جو میک ڈونلڈ میں آئس کریمز ہیں وہ بھی اتنی مہنگی ہو رہی ہیں، تو 5 پاؤنڈ میں ایچ کیا ملتا ہے۔ خیر وہ ہم خوش ہو گئے کہ چلو ڈیزرٹ اتنا چیپ ہے، ہمیں مزہ بھی آیا اور یمی بھی تھا۔ پھر جی ڈیزرٹ کھایا اور اپنی دوسری بیٹی کو اس کے گھر چھوڑا، بیٹے کو اس کی اکوموڈیشن میں چھوڑا۔ ایک بیٹی نے بولا کہ میری یہاں پہ بول رہے ہیں یونی والے کہ آپ کی نیکسٹ ویک سے کلاسز سٹارٹ ہیں، تو پھر وہ ہمارے ساتھ واپس آ گئی تھی کہ وہ سنڈے کو واپس جائے گی، تو پھر یوں ہوا کہ ہم نے میری بیٹی کا ہسبینڈ وہ اپنے پیرنٹس کے گھر گیا ہوا تھا، اس کی کوئی گاڑی کا مسئلہ تھا، وہ ادھر چلا گیا، تو ہم اس کا ویٹ کرتے رہے کہ وہ آئے جائیں، لیکن وہ 10 بجے تک اس کے کوئی گاڑی کا پارٹ نہیں آیا تھا، تو ان کے پارٹ کی شاپ بھی اپنی ہے نا، تو وہ کہتا گاڑی کا کوئی پارٹ نہیں آیا، تو پھر وہ پارٹ کا ویٹ کرتے کرتے ہم اس کا تو ہم
वापस आ गए वहाँ से और फिर वहाँ रास्ते में आते ही हमारी गाड़ी का टायर जो है उसमें से एयर प्रेशर बहुत कम हो गया था। फिर वो मोटरवे पे साइड पे ही रोक के वो उसकी एयर वापस भरी टायरों में हस्बैंड ने। मैं बैठी रही, मेरी फ़ोन की चार्जिंग फिनिश हो गई थी, 2 फ़ोनें ऑलरेडी चार्ज हो रही थी फ़ोन में गाड़ी में, तो मेरी की जगह नहीं थी उसके बाद का नहीं रिकॉर्ड कर सकी। घर आए और चेंज वगैरह किया, मुंह शुद्ध धोया और फिर सो गए कि सुबह बच्चों का स्कूल है जन्नत का। और फिर बस आई मैं घर आके ग्रीन टी पी और फिर हम सो गए। अगर आपको मेरे व्लॉग अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।